अस्सलामुअलैकुम। आप सब मोमिनीन से गुजारिश है कि हमारे चैनल पीर महल अज़ादारी तसद्दुक़ रज़ा को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकॉन को लाजमी दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट अज़ादारी की वीडियोस मिलती रहें। रसूल हक से जो पूछा गया कि क्या है हसन, जवाब आया कि ज़हनों से मावरा है हसन। जवाब आया कि ज़हनों से मावरा है हसन। जो मुस्तफ़ा को मिला है वो मुस्तफ़ा है हसन। जो मुस्तफ़ा को मिला है वो मुस्तफ़ा है हसन। चुना है जिसको खुदा ने वो मुजतबा है हसन। रसूल कह रहे हैं मेरे कमाल की सरहद दिखाई देता है, ये खुद मुझे भी मोहम्मद दिखाई देता है। मिल गए हैदरी। रसूल हक से जो पूछा गया कि क्या है हसन, जवाब आया कि ज़हनों से मावरा है हसन। जो मुस्तफ़ा को मिला है वो मुस्तफ़ा है हसन। चुना है जिसको खुदा ने वो मुजतबा है हसन। मेरे कमाल की सरहद दिखाई देता है, ये खुद मुझे भी मोहम्मद दिखाई देता है। अच्छा, रसूल खुदा का जवाब सुना तो साहिल बीबी के पास चला गया कि बीबी आपका बेटा कौन है। तो बीबी ने क्या फरमाया, जनाब ज़हरा ये कहती है मेरा लाल हसन। जनाब ज़हरा ये कहती है मेरा लाल हसन। तवज्जो, मिसाले अहमद मुरसल है बेमिसाल हसन। मिसाल अहमद मुरसल है बेमिसाल हसन। खुदा को नाज है जिस पर है वो कमाल हसन। खुदा को नाज है जिस पर है वो कमाल हसन। हर एक सजदाए रब में मेरा ख्याल हसन। कबूल यूं हुई मेरी दुआ मुसल्ले पर, ये वो गोहर है जो मुझको मिला मुसल्ले पर। पढ़िए के साहिल गया मौला दे खोल के, या अली, तो मौला ने की फरमाया है, मैं हूँ अली मेरी अजमत का ये हवाला है। तवज्जो, मैं हूँ अली मेरी अजमत का ये हवाला है। मैं ऐन रब ये मेरी आँख का उजाला है। मैं ऐन रब ये मेरी आँख का उजाला है। मेरी तरह ही ये वहमो गुमा से बाला है। खुदा की राह में सब कुछ लुटाने वाला है। लिबादा बोझ का ये तार तार कर देगा, कलम की नोक को ये जुल्फ़कार कर देगा। कलम की नोक को ये जुल्फ़कार कर देगा। सुनो, हसन का मर्तबा शबीर की जुबान से सुनो।
حسن کا مرتبہ شبیر کی زبان سے سنو، یہ قدر کاتب تقدیر کی زبان سے سنو، تمام نبیوں کی توقیر کی زبان سے سنو، جواب خواب کا تعبیر کی زبان سے سنو، قسم کلام خدا کی ہے لا کلام حسن، حسین جس کا مقلد ہے وہ امام حسن، حسین جس کا مقلد ہے وہ امام حسن، حسین کہتے ہیں عظمت کا آسمان ہے حسن، بولو تو صحیح، حسین کہتے ہیں عظمت کا آسمان ہے حسن، میری طرح ہی خدائی کا ترجمہ ہے حسن، میان کفر صداقت کا ایک نشان ہے حسن، علی کی مثل ہی اللہ کی زبان ہے حسن، میں کیا بتاؤں کہ عظمت کا جو حوالہ ہے اسی نے میرے لیے کربلا کو پالا ہے، پڑھ لیے اسی اسی سفر رہتا جاگ جا تھکے تو اس سے بولو یار ٹھیک ہے نا، ذرا یہ بات بھی عباس کی زبان سے سنو، ذرا یہ بات بھی عباس کی زبان سے سنو، خدا کے عکس کے عکاس کی زبان سے سنو، خود موقع مصرع کی خدا کے عکس کے عکاس کی زبان سے سنو، ثنائے جوہری الماس کی زبان سے سنو، امامتوں ہی کے احساس کی زبان سے سنو، حسن کریم ہے اپنا کرم بناتا ہے، میرا امام قلم کو علم بناتا ہے، میرا اچھا ہونا سننا تعارف کون کروا رہا ہے، پوری توجہ، علی کی بیٹی کے لب پر ہے یہ ثنائے حسن، یہ ہن بہن بھائی دا تعارف کروا رہی ہے، علی کی بیٹی کے لب پر ہے یہ ثنائے حسن، ہر ایک چراغ میں روشن ہے یہ ضیاء حسن، ہمارے واسطے ہے ہمارے واسطے ہے صاحباں سرائے حسن، حسن کا مرتبہ سمجھے ہے بس خدائے حسن، کھلے نہ پھول جہاں پر تو وہ چمن ہی نہیں، سمجھ میں آئے بشر کے تو وہ حسن ہی نہیں، مکتا سمجھ سکے گا کوئی کیا حسن کو نور علی، نور علی نور، سمجھ سکے گا کوئی کیا حسن کو نور علی، حسن کے راز جہاں پر آیا ہوئے نہ کبھی، حضور سیدہ کاوش ہے یہ جو مضطر کی، یہ اوج مولا حسن کیا سمجھ سکے گا کوئی، بشر سے جو نہ بیاں ہو سکا حسن وہ ہے، پوری توجہ، بشر سے بیاں جو ہو نہ سکا حسن وہ ہے، کون حسن، باواز بلند صلوات پڑھو سارے،
بشر سے جو نہ بیاں ہو سکا حسن وہ ہے حسین نے جسے آقا کہا حسن وہ